जिस दिन का सबको इंतज़ार था, आज वो दिन आ गया। माह रमज़ान की पहली जुमेरात आ गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, ये माह रमज़ान का पहला अशरा है जिसे रहमत का अशरा कहा जाता है। आज के दिन किसी भी वक्त ये वजीफ़ा सिर्फ़ एक बार लाजमी पढ़ लेना, क्योंकि ये रमज़ान का पहला अशरा है और रमज़ान का महीना अपने साथ रहमतें, बरकतें, अज़मत, बख्शिश के ख़जाने लेकर आता है। जब ये महीना आता है, हर इंसान को इसका इंतज़ार रहता है। और जब ये महीना आता है हर घर में खुशियाँ लेकर आता है। हर घर में रिज़्क और दौलत लेकर आता है। हर घर में सकून और बरकत लेकर आता है। नादरीन, जिन हाजात के लिए, जिन ख्वाहिशात के लिए, जिन मकासद के लिए हम पूरा साल दर दर की ठोकरें खाते हैं, पूरा साल मुश्किलात का सामना करते हैं, आज रमज़ान के पहले अशरे में एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ जिसको पढ़ने के बाद पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा, पूरे साल की खुशियों का ठिकाना हो जाएगा, पूरे साल की रहमतें, बरकतें आपके मुकद्दर में लिख दी जाएंगी। जिसको यकीन नहीं आता वो रमज़ान के पहले अशरे में ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़कर देख ले। रमज़ान का पहला अशरा जिसे रहमत का अशरा कहा जाता है, रमज़ान का दूसरा अशरा जिसे बख्शिश का अशरा कहा जाता है, और रमज़ान का तीसरा अशरा जहन्नुम की आग से बचने का अशरा कहा जाता है। और रमज़ान का महीना रहमत के अशरे से शुरू होता है, और जो बंदा इस रहमत के अशरे में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़ता है, या गनियों या मुगनियों को पढ़ता है मेरे बताए गए तरीके से, मांगना रब से है। जो कोई बंदा इस वजीफ़े को बताए गए तरीके से पढ़ता है, अकाबिरीन फरमाते हैं कि उस बंदे की नस्लों तक रिज्क और दौलत की बहार आ जाती है। आज मांगने वाला भी बांटने वाला बन जाएगा। आज माह रमज़ान की पहली जुमेरात किसी भी वक्त, किसी भी नमाज के बाद, किसी भी जगह पर ना वक्त की पाबंदी है, ना ही कोई जगह की कैद है। सिर्फ एक बार इस वजीफ़े को पढ़ने वाला अल्लाह से जिस हाजत को लेकर बैठेगा, वो इंशाअल्लाह अगर मेरे रब ने चाहा तो वो पूरी होकर रहेगी। रमज़ान के महीने में हर कोई इबादत करता है, हर कोई नमाजी हो जाता है, हर घर में दस्तरख्वान सजाया जाता है। लोग सुबह सहरी में उठते हैं, शाम को अफ्तारी करते हैं, रात को नमाज तरावी पढ़ते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं। ये वो महीना है जिसमें रब की ज़ात खुद सदाएं लगाती है, रब की ज़ात खुद बंदे से पूछती है कोई मांगने वाला? और जो बंदा रब की इस बात को सुन लेता है, रब की इस सदा को सुन लेता है और लब्बई कहता है। रब की इस सदा पर लब्बैक का तरीका क्या है ये कोई नहीं बताएगा। आज मैं अपनी बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए रब काबा को लब्बैक कहने का तरीका बताऊंगा कि जब रब की ज़ात आखिरी आसमान पर आती है और पूछती है कि है कोई मांगने वाला, तो उस करीम से कैसे मांगा जाए। तो आज वो तरीका भी बताऊंगा, आज वो अमाल भी बताऊंगा, आज रब करीम से हर बात मनवाने का, मकसद में कामयाबी का वो तरीका बताऊंगा, जिसको पढ़ने के बाद आप तो क्या, आपके घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद हो जाएगा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बदबख्त है वो बंदा जो रमज़ान के महीने को पाए, जिसको रब की ज़ात रमज़ान का महीना दिलाए और वो इस महीने में अपने गुनाहों की बख्शिश न करवाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की इस दुआ पर आमीन कहा, जो इस बात की दलील है कि अगर कोई बंदा रमज़ान के महीने को पाए और दुनियादारी में इस महीने को गुजार दे, यहाँ वहाँ की ठोकरों में इस महीने को गुजार दे, तो वो बदबख्त है, बदकिस्मत है। जब रब के प्यारे महबूब ने कह दिया, तो फिर क्यों ना इस महीने की कदर की जाए, जिस महीने में एक नेकी का बदला 70 गुना दिया जाता है। प्यारे दोस्तों, आपने इस वजीफ़े को, इस अमल को सिर्फ एक बार करना है, और इस अमल को करते दौरान किसी से बातचीत नहीं करनी। जितनी तवज्जो और ध्यान के साथ रमज़ान की पहली जुमेरात को आप ये वजीफ़ा पढ़ेंगे, उतनी ही जल्द आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, उतनी ही जल्द आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी। अब ये ख़ास वजीफ़ा आप अफ्तारी में पढ़ लें, किसी भी नमाज के बाद पढ़ लें, आप दुकान, दफ्तर, कारोबार, जिसको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए वो इस वजीफ़े को पढ़ ले। प्यारे दोस्तों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए चलते हैं अपने वजीफ़े की तरफ। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। शुक्रिया। अब तवज्जो कीजिएगा, रमज़ान की पहली जुमेरात बावुज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ लेना है।
درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر درود ابراہیمی جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں وہ پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے۔ ایک مرتبہ ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکتا علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیار دوستوں، درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے۔ پیار دوستوں، آپ کی جو بھی حاجت ہے، جس بھی مقصد کے لیے آپ اس عمل کو پڑھنا چاہتے ہیں، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اس عمل کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو پہلے نمبر پر وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ ایسے کلمات ہیں جن کا مطلب اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنا ہے۔ ہر انسان گناہ گار ہے، سیاہ کار ہے، اور بعض اوقات کسی گناہ سے پکڑ ہو جائے تو نہ وظیفے قبول ہوتے ہیں نہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اس لیے ماہ رمضان کی پہلی جمعرات کو آپ نے سب سے پہلے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کر اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ پیارے دوستوں، آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو صرف اور صرف نہ کم نہ زیادہ آپ نے صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ توجہ، دھیان اور سکون کے ساتھ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے اللہ تعالیٰ کے دو صفاتی نام یا غنیوں یا مغنیوں، ان دو ناموں کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ رب سے اپنی حاجات پورے کروانے کا وقت ہے، اپنے مقدر کا ستارہ چمکانے کا وقت ہے، آج خالی جھولیاں بھرنے کا وقت ہے۔ آپ نے یا غنیوں یا مغنیوں کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے؟ رمضان کا پہلا عشرہ رحمت کا عشرہ ہے۔ جب کوئی بندہ روزے کی حالت میں یا غنیوں یا مغنیوں کو پڑھتا ہے، رات تہجد میں پڑھتا ہے، سحری کے وقت پڑھتا ہے، افطاری کے وقت پڑھتا ہے، رمضان کا ہر وقت قبولیت کا وقت ہے، میرا اللہ مانگنے والے کو غنی کر دیتا ہے۔ پیار دوستوں، رمضان کی پہلی جمعرات کو یہ خاص وظیفہ کسی صورت مت چھوڑیے گا۔ یا غنیوں یا مغنیوں، ان دونوں کو آپ نے ملا کر پڑھنا ہے تو ایک بار ہو جائے گا۔ آپ نے ان دونوں صفاتی ناموں کو صرف اور صرف 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ رمضان کی پہلی جمعرات کو آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ اگر روزانہ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہترین ہے کہ آپ صرف اس کو ایک مرتبہ پڑھ لیں۔ یا غنیوں یا مغنیوں 33 مرتبہ پڑھتے ساتھ ہی تیسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ پیارے دوستوں، اگر آپ اپنی زندگی میں کامیابیاں چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل و کرم اپنے اوپر چاہتے ہیں، تو آپ نے ان کلمات کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پیارے دوستوں، جتنا مانگو گے، جیسا مانگو گے، اللہ کی ذات غیب سے نوازے گی، اتنا نوازے گی کہ آپ کی 7 نسلوں تک رزق اور دولت کی کمی نہیں آئے گی۔ اگر کوئی بندہ اپنی آنکھوں سے رب کی رحمتوں کو دیکھنا چاہتا ہے تو رمضان کی پہلی جمعرات جس ترتیب سے آپ کو یہ 3 اعمال بتائے ہیں، آپ نے ان اعمال کو کر لینا ہے۔ اس کے بعد درود پاک پڑھنا ہے اور عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کر، گڑ گڑا کر، رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ اپنے معاملات کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اے اللہ، میری رزق و روزی کے معاملات کو آسان فرما، میری تمام مشکلات کو دور فرما۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس عمل کو لازمی کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو بے حد فائدہ ہوگا۔